बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून में हूं जवाद फैज़ी। नाज़रीन, 8 अगस्त 2005 को शदीद ज़लज़ले ने पाकिस्तान को अपनी लपेट में लिया और फिर कुछ ना देखा कि कौन सी इमारत है, वो स्कूल है, मस्जिद है, वो घर है, वो झोंपड़ी है, सबको तहोबाला कर दिया। गुज़िश्ता शब अफ़गानिस्तान में भी ज़लज़ला आया, उसमें भी 2000 से ज़्यादा लोग अल्लाह को प्यारे हुए और पाकिस्तान ने फौरी तौर पर जायज़ा लेने का और उनकी मदद का ऐलान किया। लेकिन दूसरी जानब जब हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर वो गैर मुल्की जो गैर कानूनी हैं वो भी यहाँ ज़लज़ले लाने की कोशिश करते हैं। वो कभी धमाके होते हैं, कभी हमारे फ़ौजी जवानों की शहादतें होती हैं, कभी अवामुन नास को नुकसान पहुँचाया जाता है और कभी पाकिस्तान को मुआशी तौर पर इंतहाई ज़्यादा नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जाती है। और हम ये सब कुछ देखते रहे, ख्वाहिश रखते रहे, करते रहे कि मामलात बेहतर हो जाए, उम्मत मुस्लिमा जिसमें वाहिद वो सोच हमारी आगे बढ़ती चली जाए। लेकिन कब तक? इसके साथ साथ बात करेंगे कि फ़लस्तीन और इसराइल की ये जंग जो है उसके बाद पूरी दुनिया में बेचैनी की लहर दौड़ जाती है और वो जो हम सुन रहे थे कि पेट्रोल, डीज़ल, ये सारी कीमतें थोड़ी नीचे आएंगी, उसमें फिर से एक धड़का लग गया है, ख़दशा लाहक हो गया है कि मुआशी तौर पे मज़ीद हमें बुरे दिन न देखने पड़ जाएं, पूरी दुनिया को और हमें भी। इसके साथ साथ बात करेंगे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के हवाले से कि उनकी वापसी के बाद माहौल क्या होगा और सियासत और उसके अंदर जो पहले हम देखा करते थे इल्ज़ामात की सियासत, नीचे गिराना, उसको कम करके किस तरह हम आगे बढ़ेंगे और पाकिस्तान की बेहतरी की कोशिश करेंगे। आज लाहौर में मरीम नवाज़ ने एक बड़े जलसे से ख़िताब किया और उसमें उन्होंने वो चीज़ें गिनवाईं कि रोटी या आटा, चीनी, पेट्रोल, डॉलर की कीमत 2017 से पहले क्या थी और उसके बाद क्या से क्या होती चली गई। और एक बात उन्होंने जो कही, सच्ची जो बात है, वो सारे अहले सियासत को करनी चाहिए, सबको करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जब हमारे ऊपर बुरा वक्त था तो हमें तंज का निशाना बनाया जाता था, हमें गालियाँ दी जाती थीं, उस पर हंसा जाता था, लेकिन हम किसी के बुरे दिनों पे हंसेंगे नहीं, बल्कि हम दिलों को जोड़ेंगे। अल्लाह करे कि सारे ही वो सियासी रहनुमा हों, मजहबी रहनुमा हों, वो किसी भी तबका फ़िक्र से हों, वो ये कर सकें कि दिलों को जोड़ने का और ज़ख्मों को मुंदमिल करने का, मरहम रखने का सिलसिला शुरू हो जाए तो पाकिस्तान यकीनन एक बेहतरीन मुआशरे की सूरत में सामने आएगा। मादियत, नफ्सा नफसी, अपनी अपनी फ़िक्र नहीं रहेगी, बल्कि इज्तिमाई सतह पे हम आगे बढ़ सकेंगे। इसी पे बात करेंगे। मेरे साथ मुसन्निफ़, सहाफ़ी, तज़कियाकार जनाब डॉक्टर फ़ारूक आदिल हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके आने का। सीनियर जर्नलिस्ट जिनकी एक्सक्लूसिव ख़बरें आज भी पढ़ी जाती हैं, सुनी जाती हैं, देखी जाती हैं, जनाब साले ज़ाफ़र। बहुत शुक्रिया साले ज़ाफ़र साहब आपके वक्त का। हमारे साथ कराची स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं कराची प्रेस क्लब के साबिक़ सदर और नामवर सहाफ़ी इम्तियाज़ ख़ान फ़ारान। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब आपका। लाहौर से सीनियर सहाफ़ी और रिपोर्टिंग के मैदान में सबसे आगे और जो सबसे पहले की खबर है वो देने की कोशिश करते हैं और कामयाब होते हैं, आसिम नसीर। बहुत शुक्रिया आपका। और अरशद अज़ीज़ मलिक, सदर पेशावर प्रेस क्लब, वो हमारे साथ फ़ोन लाइन पे होंगे, उनसे भी बातचीत करेंगे। फ़ारूक आदिल साहब आपसे आगाज़ चाहूँगा। ये जो मुआशी तौर पे हमारे मसाइल, फिर दाखिली तौर पे मुश्किलात, इसको कैसे देखते हैं? क्योंकि ऑपरेशन तो जारी है, जो डेडलाइन है उसमें तो कोई तब्दीली नहीं है। इस सारी सूरत हाल में मीडिया की ज़िम्मेदारी, आवाम की ज़िम्मेदारी और वो जो नेबरहुड वॉच का कॉन्सेप्ट है बाहर के दुनिया में, ममालिक में, कि नज़र रखें, निगाह रखें, अपनों पे भी रखें, गैरों पे भी रखें, कैसे देख रहे हैं सब कुछ? आपने बड़ा अहम सवाल किया फैज़ी साहब, और इसका जवाब अब हमारे बहुत सीनियर साथी यहाँ मौजूद हैं और बहुत ही वो जामियत के साथ दे सकते हैं। मैं इसको ज़रा सा मुख्तलिफ एंगल से देखना चाहूँगा आपकी इजाज़त से। देखें, पाकिस्तान में आपने ज़िक्र किया दिलों को जोड़ने का और 2017 में कीमतों का, मरीम नवाज़ ने बताया।
دیکھیں پاکستان میں یہ جو عہد شروع ہو رہا ہے 2014 سے 2017، 2017 سے 2018 اور اس کے بعد آن ورڈ، یہ سارا زمانہ تھا پاکستان کی ابتری کا. اور اس عرصے میں کیوں یہ ابتری تھی؟ وہ ابتری یہ تھی کہ ریجنل الائنمنٹ ایسی ہونے جا رہی تھی جس میں اس خطے کے مسائل کو پیش نظر رکھ کر ان کے حل کو سوچا جا رہا تھا. اس کی سزا ملی ہماری لیڈرشپ کو، اور اس کی سزا جب مل گئی تو اس کا براہ راست اثر عوام پر ہونا تھا، اور ہم اس کو بھگت رہے ہیں، جس کا آپ ابھی بھی ذکر کر رہے ہیں کہ جیسے مشرق وسطیٰ میں اب نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے. اس سچویشن سے نمٹنے کے لیے کیا حکمت عملی ہو سکتی تھی؟ حکمت عملی یہ سامنے آئی کہ پاکستان میں جینوئن کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریٹک پروسیس کو چلنے دیا جائے، اور اس کی جو ماضی میں راہ روکی گئی تھی اس کا تدارک کیا جائے. نمبر 1. نمبر 2، اس کا پہلو یہ تھا کہ گزشتہ دہائیوں کے دوران پاکستان کے ساتھ جو گڑبڑ ہوئی، پاکستان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، عالمی جنگوں کا جو میدان بنایا گیا پاکستان کو، اور اس کے پاکستان کو اقتصادی امن و امان کے ریفرنس سے اور سماجی مسائل کے حوالے سے، یہ پاکستان کا پورا سماجی ڈھانچہ ہی بکھر گیا نا. اس کی یعنی جو بھی بنت تھی وہ ساری خراب ہو گئی. تو ان سب کو ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہوگا تو ہم آگے بڑھ سکیں گے. ورنہ آپ اس سارے صورتحال کو برقرار رکھیں اور کہیں جی یہ ایک فیئر الیکشن ہے، یہ اس کے نتیجے میں یہ حکومت اقتدار میں آ گئی ہے، لہٰذا اب اس سے نمٹیں. تو یہ ایک میثاق طے پایا ریاست پاکستان کے دوران. میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ 75 برس میں اس میثاق کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی. باتیں سب کرتے تھے، محترمہ بے نظیر بھٹو نے ریکنسٹریشن کی بات کی، نواز شریف نے ٹروتھ اینڈ ریکنسٹریشن کی بات کی، باقی لیڈرز بھی یہ بات کرتے آ رہے تھے، لیکن یہ سب چیزیں ہوا میں اڑ رہی تھی. یہ پہلا موقع ہے کہ یہ اس کے بعد یہ جو 9 مئی سے کچھ پہلے اور کچھ بعد اس عرصے میں ریئلائزیشن ہوئی، اور اس پر ایک غیر اعلانیہ میثاق وجود میں آ گیا جس میں یہ طے کیا گیا کہ وہ ساری تباہی، وہ ساری بربادی اور وہ جتنا گندگی جمع ہو گئی ہے اسے جھاڑو پھیر کے صاف کیا جائے گا، اور ریاست کو ازسر نو منظم کر کے پاکستان کے عوام اور یہاں جو مخلوق خدا بستی ہے اس کے دکھوں میں بھی کمی کی جائے گی، اور پاکستان کو ایک ٹرو کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریٹک سٹیٹ کی طرف رواں دوا کیا جائے گا. اور یہ میثاق ریاست پاکستان کا ہے، کسی سیاسی جماعت کا، کسی فرد واحد کا نہیں ہے، چند لوگوں کا نہیں ہے، یہ ریاست پاکستان نے فیصلہ کیا ہے. صالح ظفر صاحب، جس طرح ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ ریاست پاکستان نے آگے بڑھنے کے لیے سب کچھ کیا ہے، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ جتنی خرابیاں گنوائی ہیں ڈاکٹر صاحب نے وہ میرا خیال اتنا آسان نہیں ہے فوری طور پہ پلک جھپکتے ہی وہ ٹھیک ہو جائیں گے؟ اس میں کس کس کو کیا کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ جواد بھائی صاحب، آپ کا بہت شکریہ. ویلکم سر. اس موضوع پر گفتگو کے لیے موقع دیا ہے. میں نہایت ادب کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سب باتیں بہت خوشگوار ہیں. یہ تمام تر جو گفتگو ہے یہ بہت دل پذیر ہے، اور اس کے لیے ایک بہت ہی شرط لازم جس کا ذکر کیا ہے ڈاکٹر فاروق عادل صاحب نے، وہ یہ ہے کہ آپس میں کوہین ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ رابطے ہونے چاہیے. یہ رابطے کن لوگوں کے درمیان ہونے چاہیے؟ پہلے اس بات کا تعین ہونا چاہیے کہ وہ کون لوگ ہیں جن کے درمیان یہ رابطہ ہو تو وہ نتیجہ خیز ثابت ہوگا. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے، سب سے پہلی جو شرط ہے وہ ہے سیاستدان. اب سیاستدان کی جو شخص تعریف پر پورا اترتا ہے اس پر اب تمام لوگوں کو اکٹھا کریں، لیکن یہ دیکھیں کہ ان سیاستدانوں کے بھیس میں، سیاستدان کے بھیس میں ان سیاستدانوں کے درمیان کوئی ایسا عنصر، کوئی ایسا شخص نہ آ جائے جو ان کو جوڑنے کے بجائے ان کو توڑنے اور ملک کو تباہ کرنے اور ملک کو توڑنے کے اوپر کاربند ہو. اس کے بعد جن لوگوں کے پاس اختیار و اقتدار ہے، جن کا ذکر کرتے ہوئے ہم احتیاط سے کام لیتے ہیں، ان لوگوں سے بھی سلسلہ جنبانی استوار کیا جائے. ان کو بھی یہ یاد دلایا جائے کہ جناب یہ گلشن کا کاروبار جبھی چل سکتا ہے جب آپ اور ہم سب لوگ
ایک ساتھ مل کر ایک ساتھ بیٹھ کر ایک دوسرے کو نیچا نہ دکھانے کی بجائے ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پچھلے 4.5-5 سال میں ان کوششوں کو کامیاب نہ ہونے دینے کے لیے، ان کوششوں کی طرف توجہ کو مبذول نہ ہونے دینے کے لیے کوششیں ہوتی رہی ہیں. اور بالخصوص وہ زمانہ جو سن 2018 میں شروع ہوا ہے، اس کے بعد تو ہر چیز ہی منتشر ہو گئی ہے، ہر چیز ہی تباہی کی طرف چلی گئی ہے. اس کے بعد نہ تو کسی کی توجہ ملک پر رہی، نہ ملک کی سولیڈیرٹی پر رہی، نہ ملک کی بھلائی پر رہی. اس پورے عرصے کے دوران ہم ہیں، ہمارے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور اگر کوئی ہمارے علاوہ اپنے آپ کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو تباہ کر دیا جائے، برباد کر دیا جائے. اب آپ کا بنیادی جو سوال ہے وہ کہ اس صورتحال کی اصلاح کس طرح ممکن ہے. اس صورتحال کی اصلاح کے لیے بہت ہی ضروری ہے کہ سب سے پہلے ان عناصر کی سرکوبی کی جائے، ان کو اس نظام سے الگ کیا جائے جس نظام سیاست، جس نظام حکومت کو ہم بہتر بنانے کے خواہاں ہیں. میری یہ سبمیشن ہے ابتداء. صحیح. عاصم نصیر صاحب، آپ کی طرف آتا ہوں. لاہور میں آج جلسہ بھی ہوا مریم نواز صاحبہ کا ٹھوکر نیاز بینک میں، تو کیا دیکھ رہے ہیں لاہور میں، کیا معاملات ہیں؟ وہ جو کہتے تھے فلاں کا قلعہ ہے، فلاں کا گڑھ ہے، فلاں کی جو ہے وہ گراؤنڈ بڑی مضبوط ہے، کیا دیکھ رہے ہیں اہل سیاست کو لاہور کے تناظر میں؟ بہت شکریہ جواد صاحب. دیکھیں، بات یہ ہے کہ لاہور کا قلعہ جو ہے وہ تو 21 اکتوبر کو اصل میں ہم اس میں کوئی پوزیشن پر ہوں گے بتانے میں کہ کیا یہ لاہوری ہی آج مینار پاکستان آئے ہیں، یا لاہور کے گرد و نواح سے جو اضلاع ہے وہاں سے ایک بڑی تعداد آئی ہے، یا پورے پنجاب سے اور پورے ملک بھر سے آئے ہیں. لیکن اگر یہ بات کریں کہ مسلم لیگ نون اس وقت پہلی مرتبہ میں دیکھ رہا ہوں گزشتہ، اگر ہم یہ نواز شریف کے ایگزائل کے واپسی کے بعد سے اگر جتنی بھی ان کی سیاست ہے اسے دیکھا جائے، اور اگر 90s میں بھی اس وقت تو کیونکہ دو مقابل تھے، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، اور اگر اب ہم گزشتہ 20 سال کا موازنہ کریں تو اس کے اندر حالات آپ کو بہت مختلف نظر آتے ہیں. دو چیزیں بہت زیادہ جو نوٹ کرنے والی ہیں وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ اس سوال سے قبل کہ یہ کس کا قلعہ ہے، ایک چیز تو اسٹیبلش ہو رہی ہے بہت بری طرح، اور وہ نظر آ رہی ہے کہ جو تقسیم اور نفرت کی سیاست ہے وہ بہت غالب آئی ہوئی ہے. اور اسی نفرت اور تقسیم کی سیاست جنہوں نے بھی کی، جنہوں نے یہ تمام پروجیکٹ کو چلایا، اس کے بعد وہ جو چیز پنپی تھی وہ ابھی تک ختم نہیں ہو رہی. میرا خیال ہے نواز شریف کے لیے لاہور کا قلعہ ثابت کرنے سے زیادہ بڑا چیلنج ہوگا پاکستان میں اس تقسیم اور نفرت کی سیاست کو ختم کرنا، کیونکہ جو ہم اس پر دیکھ رہے ہیں اس میں لوگوں کا جو ہیٹریڈ ہے وہ ہر جانب ہے. اگر کوئی نواز شریف کا حامی ہے تو نواز شریف کے مخالف بھی ہیں، اگر کوئی پیپلز پارٹی کا حامی ہے اور اس کا ہم اثر ہے، اس کے لیے آواز اٹھاتا ہے، تو اس کے مد مقابل نفرت کی غلیظ زبان بھی استعمال کی جاتی ہے. اسی طرح دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو سب سے جو بڑا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہاں پر سیاست دیکھ رہے ہیں وہ یہ دیکھ رہے ہیں پہلی مرتبہ کہ ان الیکشن میں نفرت کا جو بیج ہے وہ شاید اس کا عنصر سامنے زیادہ بڑھ چڑھ کے نظر آئے گا. جہاں تک رہی بات جلسے جلوسوں کی، تو بالکل اس وقت مسلم لیگ نون جس طرح انہوں نے اپنی پلاننگ کی ہے، مریم نواز کا آغاز تو شاید اس طرح نہیں تھا جس طرح آج کراؤڈ دیکھا. اگر یہ شاہدرہ میں اسی طرح لوگ ہوتے تو آج مسلم لیگ نون کی جو ہوا ہے وہ ایک ہفتے سے جو رکی ہوئی تھی شاید وہ تھوڑی زیادہ چلنا شروع ہو جاتی، کیونکہ آج وقت ہوا اس میں آج لوگ آئے. اور اس کی بنیادی وجہ تھی جواد صاحب، وہ وجہ یہ تھی کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے شاہدرہ کے اوپر سخت ترین ایکشن لیا، اور ان کے اپنے چھوٹے بھائی کو بھی انہوں نے اس کے اوپر کافی زیادہ لتاڑا بھی. اور اس کے بعد جو میٹنگز ہوئی ہر شخص کو کہہ دیا گیا کہ اگر آپ اپنے حلقوں میں اگر جلسہ رکھ رہے ہیں یا کارنر میٹنگ رکھ رہے ہیں تو پھر آپ پہلے جو حقائق ہیں یا سچ ہے وہ پارٹی کو بتائیے گا. جھوٹے نعرے لگا کے نہ جائیں کہ 10,000 بندے آئیں گے یا 5,000 آئیں گے. اگر آپ 2,000 کی کیپیسٹی رکھتے ہیں تو 2,000 بتائیں. اور یہی ایک بنیادی وجہ بن رہی ہے کہ 21 اکتوبر کو جو ٹاسک تھا وہ 10,000 سے 3,000 3400 اور اب جو کم ہو کے ایم پی اے ایم این اے کے پاس 500 2,000
इस मुख्तलिफ रेशो से आ गया हुआ है। सही। लेकिन ये कहा गया है कि आप जितने बंदे कह रहे हैं उतने लेके आने हैं। तो अभी जो हाल है वो सियासी तौर पर गर्मा गर्मी शुरू हो गई है इलेक्शन का। अभी भी आज भी मरियम नवाज का जलसा तो बिल्कुल हुआ, लेकिन मुझे शायद मैं इसमें थोड़ा बायस रहूंगा कि मुझे अभी तक नजर नहीं आया कि ये सियासी जलसा है। यही लग रहा है कि सिर्फ ये नवाज शरीफ का इस्तकबाल है। इस्तकबाल अभी तो यकीनन नासिम अभी तो उनके इस्तकबाल के हवाले से है। इम्तियाज़ खान फरहान साहब, मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ कि कराची के अंदर एक तो ये जो ऑपरेशन है इसके हवाले से क्या क्या चीज़ें हो रही हैं सिंध के अंदर, कराची के अंदर, और दूसरा ये बताइएगा आज बशीर मेमन साहब की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ज़ुबैर साहब के साथ निहाल हाशमी और गुज्जर साहब बैठे हुए थे, तो क्या देख रहे हैं आइंदा मंजरनामा सियासी भी, लेकिन उससे पहले ये ज़रूर बताइएगा कि जिस तरह एक ऑपरेशन हो रहा है और कराची में आपको पता है कि बैरून मुमालिक से आए हुए लोगों की बहुत बड़ी तादाद है, उसके हवाले से क्या देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, उस हवाले से जो गुज़िश्ता रोज़ एपेक्स कमेटी, प्रोविंशनल एपेक्स कमेटी की जो मीटिंग हुई उसमें आर्मी चीफ का आना बहुत अच्छा हौसला अफजा रहा। उससे पहले ऑलरेडी एक ऑपरेशन जारी थे कच्चे के इलाके के अलावा। ये जो अफ़गानी और गैर कानूनी जो यहाँ पर तारकीन वतन कहें या जो भी लोग गैर मुल्की बाशिंदे मौजूद हैं उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन चल रहा था, लेकिन उस एपेक्स कमेटी के इजलास और आर्मी चीफ के आने के बाद उसमें तेज़ी आई है। और देखें, ये जवाद साहब, ये मुसल्लमा बात है कि कराची में जो अफ़गानी हैं उनकी एक बहुत बड़ी तादाद रहती है, बहुत बड़ी तादाद, और सबसे ज़्यादा कराची में मुकीम है। लेकिन उसके साथ साथ बर्मीज़ और अब बंगालीज़ वापस चले गए। बंगालीज़ की उस तरह की तादाद नहीं है, और श्रीलंकन भी किसी ज़माने में आते थे, अब वो भी उस तरह की तादाद में नहीं है। लेकिन अफ़गानीज़ बड़ी तादाद में मौजूद हैं, बर्मीज़ आते हैं, और गाहे लेकिन वो परसेंटेज शायद -0.1% भी ना हो कि हिंदुस्तान से अभी भी आते हैं। जैसे दो बाप बेटे एक हफ्ते तक बहुत एक्टिव रहे, कराची प्रेस क्लब के गेट पर भी आए, उन्होंने खुद को सहाफ़ी बताया और वो वहाँ से आए हैं वाया दुबई, इधर कराची पहुँचे और वो पॉलिटिकल असाइलम के लिए उन्होंने अप्लाई किया जो हिंदुस्तान से आए वो। तो ऑपरेशन बेहतरीन अंदाज में चल रहा है, लेकिन वही जो फारूक आदिल भाई एक बात कर रहे थे कि उसकी कंप्लीशन और उसके अंदर संजीदगी को कंटिन्यू रखना चाहिए, क्योंकि बाज देखें मजहबी जमातें भी या मजहबी जमात कोई सामने आ सकती है माजी की तरह, ख़ासतौर पे अफ़गानियों की हिमायत में और बर्मीज़ वगैरह की हिमायत में, तो हमें उन्हें जस्टिफाई करना होगा। ईरान में भी हमारे अफ़गान महाजरीन रहते हैं, लेकिन एक डोमेन के अंदर रहते हैं, उनको एक तरीके का कार के तहत रहते हैं, और दूसरे जिन जिन ममालिक में लोग ये कह रहे हैं कि जी ये यूएनओ की एक चार्टर की खिलाफ वर्जी, ऐसा नहीं है। यूएनओ के चार्टर में उन महाजरीन को भी पाबंद किया जाता है, उन महाजरीन को पाबंद भी किया गया है कि उनकी एक्सेस क्या होगी, उनका क्या काम होगा। हम ये तस्लीम कर लें कि 45 से 50 लाख अफगानी पाकिस्तान में मुकीम है, तो उनके बिजनेस में कोई पाकिस्तानी शामिल नहीं है। सहूलतकार तो पाकिस्तानी है, लेकिन उनके मुलाजमीन में, उनके सप्लायर में या उनके उसमें कोई पाकिस्तानी शामिल नहीं है। इसका मतलब है कि 40 से 50 लाख जो एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी, जो मुलाजमतों की अपॉर्चुनिटी है, वो भी डिस्टर्ब हो रही है, वो भी उनके पास। और जो करेंसी डीलर हैं कराची में भी, भले उनका ताल्लुक किसी कम्युनिटी से हो, लेकिन उनके पास इन्वेस्टमेंट अफगानी इन्वेस्टर की बहुत ज़्यादा है। और यही अगर आप आएंगे तारिक रोड, जामा किलात, बोल्टन मार्केट, जो होलसेल मार्केट है, वहाँ पे ख़ास तौर पे प्लास्टिक का काम, कपड़े का काम, ये लंडा बाज़ार जो है इसका काम, तो ख़ास तौर पे 100% वो जो अफगानी है वो उनमें पाकिस्तानी किसी किस्म की उनके पास रजिस्ट्रेशन नहीं है, ना पाकिस्तानी नेशनलिटी है, वो यहाँ पर बिल्कुल मुकम्मल तरीके से काबिज है। उसकी वजह से भी बहुत सारे मामला हैं। स्ट्रीट क्राइम में जैसे खैबर पख्तूनख्वा में ये कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी में 80% है, तो यहाँ स्ट्रीट क्राइम में ये भी 80-90% है। और दूसरी बात जो आपने की कि बशीर मेमन साहब की सरबराही में जुबैर साहब की हुई, तो देखें मैं ये समझता हूँ कि बशीर मेमन साहब की शमूलियत के बाद मेरे ज़ाती राय में उनका इस्तकबालिया कमेटी का सरबराह बनाना अच्छा फैसला नहीं है। उसका असर पड़ रहा है नीचे तंजीम पर, जो बहुत एक्टिव थे। शायद उन्हें इसलिए बनाया गया
کہ وہ نئے ہوں گے, کسی اور کے اوپر اعتراض نہ ہو, کہ آپس میں تنظیمی اختلاف نہ آ جائے. شاید اس لیے بنایا کہ نیو کمر ہے, ان کو یہ سب ایکسیپٹنس ہوگی. تو ان کی پریس کانفرنسز تو ہو رہی ہیں, 2 سے 3 ہوئی ہیں, ایک مسلم لیگ ہاؤس کے اندر ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی, لیکن پبلک گیدرنگ یا کارکنان کی جو گیدرنگ ہے اس میں اس طرح کی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی. اس پہ واپس آتے ہیں, اس میں فرحان صاحب واپس آتے ہیں. میں ارشد عزیز ملک صاحب کو بھی ویلکم کروں گا. ارشد عزیز صاحب میری آواز سن رہے ہیں؟ جی میں آواز آ رہی ہے. جی ارشد بھائی, سوال آج کے 2 ہی ہیں اہم, کہ ایک تو جو آپریشن جاری ہے اس حوالے سے KPK کی جو صورتحال, مطلوبہ لوگوں کی فہرست بھی جاری کی گئی کچھ دن پہلے, اس میں کیا کیا ہو رہا ہے. دوسرا یہ کہ کیا دیکھ رہے ہیں کہ ملک کی سیاست میں آگے انتخابات ہونے ہیں, تو کیا دیکھ رہے ہیں KPK میں, اور خاص طور پہ میاں نواز شریف کے واپس آنے کے حوالے سے KPK میں کیا ہل جل محسوس ہو رہی ہے؟ جی بہت شکریہ. جیسے کہ آپ نے کہا کہ جو آپریشن ہو رہے ہیں مختلف ایریاز میں, ظاہر ہے کاروائیاں ہو رہی ہیں, بڑی ٹارگیٹڈ کاروائیاں ہو رہی ہیں, جس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے جو لوگ ایسے ہیں جو دہشت گردی میں انوالو ہیں ان کو گرفتار کیا جائے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ صوبے میں چونکہ افغان مہاجرین کی بہت بڑی تعداد یہاں موجود ہے, اس حوالے سے بھی پالیسی آ چکی ہے اور ان کو ایک وقت دیا گیا ہے کہ اس کے اندر وہ لوگ واپس چلے جائیں. یہاں پہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے اس کے اندر جتنے بھی یہاں سے شواہد جمع کیے گئے, اس میں جب چیک کیا گیا تو خودکش حملوں میں بھی اکثریت جو تھی ایسے لوگوں کی تھی جن کے فنگر پرنٹس پاکستان میں اویلیبل نہیں تھے. اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ افغانستان سے آئے تھے اور انہوں نے یہاں پہ دہشت گردی کی. اب اس حوالے سے چونکہ 30-40 سال سے یہ لوگ پاکستان میں تھے, تو اب ان کو ایک وقت دیا جا رہا ہے کہ جو انلیگل ہے وہ یہاں سے چلے جائیں. میرا خیال میں یہاں تھوڑا سا لوگوں کو ایک وہ ہے اس حوالے سے تحفظات ہے کہ جو لوگ کافی عرصے سے یہاں پہ ہیں, جن کے پاس اپنے کارڈز ہیں, جو کوئی بزنس کر رہے ہیں, تو میرے خیال میں جس طرح دنیا کے دوسرے ممالک میں ویزے ایشو ہوتے ہیں, پاکستان بھی اسی طرز پہ ویزے جاری کر سکتا ہے. وہ اسٹوڈنٹ ویزے بھی ہو سکتے ہیں, وہ بزنس ویزے بھی ہو سکتے ہیں, اور لوگ آ کے یہاں پہ پاکستان میں بزنس کریں. اس کے علاوہ جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اس حوالے سے بھی کافی سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت حکومت جو ہے اس کا فوکس یہی ہے کہ صورتحال کو اکانومی کے حوالے سے بہتر کیا جائے. جہاں تک الیکشن کی بات ہے تو الیکشن کے لیے ظاہر ہے کانسٹیٹیوشن میں ایک ٹائم فریم دیا گیا ہے جس کے مطابق اب الیکشن نزدیک آ رہے ہیں اور الیکشن کمیشن شیڈیول کا اعلان کرے گا. اگر جنوری یا فروری میں الیکشن ہوتے ہیں تو ایک ایشو جو ہمیں یہاں پہ بڑا نظر آ رہا ہے وہ یہ دہشت گردی آ رہی ہے, کیونکہ اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں جس میں کہ ابھی ہم نے حالیہ واقعات میں دیکھا کہ JUI کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, جمعیت علماء اسلام کے جو اجتماع ہیں, جو جلسے ہیں, ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا تھا کہ 2013 میں ANP کو ٹارگٹ کیا گیا تھا. تو اس حوالے سے تھوڑے سے تحفظات ہیں JUI کے بھی کہ اس کو لا اینڈ آرڈر کو دیکھا جائے. اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ پوری تمام پارٹیاں جو ہیں وہ صوبے میں الیکشن کی طرف جائیں گی اور وہاں پہ جلسے جلوس ہوں گے اور میٹنگز ہوں گی. تو سیکیورٹی ایک بہت بڑا ایک ایشو ہوگا جس پہ حکومت کو, پولیس کو, میرے خیال میں جو سیکیورٹی کے ہمارے ادارے ہیں ان سب کو فوکس کرنا ہوگا کہ افغان سرحد سے بھی کوئی داخل نہ ہو سکے اور یہاں بھی سیکیورٹی کو ٹائٹ کیا جائے. جو آپ نے کہا میاں نواز شریف کی واپسی کا, تو یقیناً جو ورکر ہیں, جو لوگ ہیں, وہ تو کافی عرصے سے انتظار کر رہے تھے کہ میاں نواز شریف واپس آئیں اور اپنی سیاست کا آغاز کریں. یقیناً چونکہ وہ لاہور میں اتر رہے ہیں تو ساری گہما گہمی جو ہے, جو اللہ گلا ہے, وہ زیادہ تر پنجاب میں ہے, لاہور میں ہے. لیکن پشاور میں بھی آج ہم نے دیکھا کہ کافی جگہوں پہ جو ہے نا ان کے مسلم لیگ کے جھنڈے بھی ہیں, تصویریں بھی لگائی گئی ہیں. تو پشاور میں بھی تو گہما گہمی شروع ہو چکی ہے. جو دن قریب آتے جائیں گے یہاں پہ ان کی میٹنگز اور کارنرز میٹنگ جو ہیں اس میں بھی اضافہ ہوتا چلا جائے گا. ملک صاحب ساتھ ہی رہیے گا ہمارے. ایک دن یہ ناظرین, مجھے یہاں پہ چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور مزید باتیں کرتے ہیں. Stay with us. سیاسی عمل کے ذریعے
पाकिस्तान जो है वजूद में आया था जी। और वो सियासी अमल के ज़रिए ही मुस्तहकम हो सकता है। सियासतदान तो वो होते हैं जो एक दूसरे की बात सुनते हैं, इख्तिलाफ करते हैं, बाय डेफिनेशन अपना नुक्ता नज़र देते हैं। हमारे बहुत से सिपह सालारों ने ऐलान किया कि यही बात सही है कि रियासत ही को हक पहुँचता है जहाद के ऐलान करने। अगर आप ज़मीर के मुताबिक बात लिखते हो तो उसका भी एक असर होता है और बाज़ औक़ात वो फैसला कुल असर होता है। मोदी हुकूमत कश्मीरियों को उनकी शनाख्त से महरूम करने की साजिश पर अमल पैरा है। आरएसएस की हिमायत याफ्ता भारतीय हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने पर तुली हुई है। कश्मीरियों की शनाख्त छीनने की साजिश के तहत मोदी हुकूमत गैर रियासती बाशिंदों को डोमिसाइल सर्टिफिकेट जारी कर रही है। आलमी बरादरी की जिम्मेदारी है कि वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करने पर भारत को कटहरे में लाए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं चौथा सुतून। मैं हूं जवाद फैज़ी। ब्रेक से पहले बहुत सी बातें हुई, आगे बढ़ाते हैं बातों को। आज हमने गुलदस्ता सजाया है, पूरे मुल्क के अहले सहाफ़त को, दानिश्वरों को इकट्ठा किया है और आप देखते भी हैं इन सारे दोस्तों को चौथा सुतून के अंदर। डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब, आपने गुफ्तगू की, साले ज़ाफ़र साहब ने कहा कि कहीं से तो ऐसी चीज़ें तो ना हो कि सारे मिल रहे हों और दरमियान में कोई रखना डाल दे और फिर हमारे लिए प्रॉब्लम का बायस बन जाए। आपने 9 मई का जिक्र भी किया, पहले बाद का भी जिक्र हुआ। कैसे मुमकिन है, जिस तरह आसिम नसीर भी ये कह रहे थे कि शिद्दतें, हिद्दतें, नफ़रतें बहुत ज़्यादा हैं, उसके लिए क्या करना होगा? मीडिया को क्या करना होगा? उलमा को क्या करना होगा? मिंबर व महराब से क्या आवाज़ आनी चाहिए? खानकाह से क्या आवाज़ आनी चाहिए? क्या करना होगा वैसे प्रैक्टिकली? अच्छा, ये सारे सवाल आप जो मुश्किल तरीन होते हैं इस तरफ कर देते हैं। देखें किस्सा क्या है। नफ़रत मौजूद है और नफ़रत को गुज़श्ता 8-10 बरस में जिस तरह से प्रमोट किया गया वो हमारे अंदर सलाहियत कर गई है, इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। आसिम नसीर साहब ने बिल्कुल दुरुस्त बात कही और साले ज़ाफ़िर साहब ने भी बिल्कुल दुरुस्त बात कही कि अगर आपके दिल फटे हुए हैं तो आप काम कैसे करेंगे। लेकिन इस वक्त ये आपको पहली बात देखें, सबसे ज़्यादा हदफ कौन बना है नफ़रत का? पाकिस्तान मुस्लिम लीग या उसके एलाइज़ या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आप इन सारे जो एलाइज़ हैं, ये जो सियासी धड़ा है जो टारगेट हुआ नफ़रत का, उसकी तरफ से क्या आवाज़ आ रही है? उसकी तरफ से सीने से लगाने की आवाज़ आ रही है। इसका मतलब ये है काउंटर नैरेटिव कि हम पाकिस्तान को तसादुम की तरफ नहीं, भाईचारे और मुफाहमत की तरफ लेके जाना है। ये वही बात है जो मैंने आपसे कही कि पाकिस्तान में एक नया मिसाक हुआ है, इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। ये एक तारीखी मिसाक है। हमारे यहाँ 3 तारीखी मिसाक हुए हैं, करारदाद मकासिद, मिसाक पाकिस्तान, टेररिज्म और अमन व अमान के रेफरेंस से, और ये है तीसरा मिसाक। ये अच्छा, इसमें बात ये है कि मिसाक होना चाहिए पार्लियामेंट में किसी इदारे पर। इस वक्त जब हमारे यहाँ ये सब चीज़ें नहीं हैं तो अब क्या करें? तो तय ये पाया कि आप बुनियादी फैसले कर लें, उस पर अमल दरामद शुरू कर दें और उसकी अगर जो फार्मल पोजीशन है वो जब देने का वक्त आएगा तो वो भी दे दी जाएगी। तो लिहाजा हम इस वक्त उस कैफियत की देखिए, फजल रहमान साहब की तरफ से क्या आवाज़ आई, कहते मेरा दुश्मन, मेरा मुखालिफ अगर जेल में हो तो मुझे मज़ा नहीं आता तकरीर करने का, उसको भी बात करने की इजाज़त दें, मुझे बात करने की भी इजाज़त दें। अब मरियम ने भी आज यही बात कह दी। तो एक तो ये पहलू है कि दरअसल हम उस तरफ जा रहे हैं। अब जो मस्जिद और महराब और मिंबर की आपने बात की, मिंबर में कह गया, असल में तो मंबर है, मंबर की जो आपने बात की, तो इसमें भी एक इशू है, इसमें भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं और ये प्रॉब्लम्स अगरचे बहुत पुराने हैं लेकिन गुज़श्ता 8-10 बरस में इनमें ज़्यादा शिद्दत पैदा हुई। तो आप ये देखें कि मौलाना रागिब नईमी की तरफ से आवाज़ आई कि जो कुछ हम अपने मिली और दीनी त्योहारों पर कर रहे हैं इससे भी खराबी पैदा हो रही है, वापस जाइए,
वापस किस तरफ आप जाएंगे, उसी रास्ते की जाने। वो रास्ता क्या है? हाँ। वो रास्ता ये है, हमारे यहाँ महफिल समा थी। महफिल समा क्या थी? महफिल समा एक किसी निस्बत के बगैर आप उसमें दाखिल नहीं हो सकते थे। निस्बत क्या थी? कोई मुर्शिद, कोई रहनुमा, कोई आपको रास्ता दिखाने वाला। लंबी बात हो रही है। नहीं अच्छा, तो ये जो है उसके बगैर ये नहीं होती थी। लेकिन अब समा तो पता नहीं कहाँ चली गई। धमाल और उसके बाद धमाल से निकलने वाली बहुत सी नई चीजें सामने आ गई। उस चीज ने सोसाइटी में फसाद पैदा कर दिया। और फसाद, ये बिल्कुल मैं खैर मकदम करता हूँ मौलाना रागिब नईमी साहब को कि उन्होंने निशानदेही की, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने इसकी निशानदेही की। नहीं, बल्कि यहाँ यहीं पे अल्लामा अमीन शहीदी थे, इब्तिसाम इलाही ज़हीर थे, कारी अनीफ जालंधरी थे, अब ये देखें, पीर गिलानी साहब थे, बरी इमाम वाले, मैं सिर्फ चारों ने मैंने मकतबा फ़िक्र को इकट्ठा किया जो इस एक्टिविटी को पसंद करता है। मौलाना अनस नूरानी की तरफ से ये बात आई, उन्होंने ये कहा कि ये काम गैर इस्लामी हो रहा है। तो हमने वापस किधर जाना है? अगर हमने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना ताल्लुक जोड़ना है, रूहानी ताल्लुक जोड़ना है, तो हमें उस सिलसिले की तरफ जाना है जो हमें जोड़ता है। वो सिलसिला हमारी रिवायत में क्या है? वो हमारी रिवायत में समा है जिसमें तरबियत होती है। अच्छा, और वो तरबियत कैसे होती है कि आप निस्बत के बगैर नहीं जाते। इसका बानी कौन है? हजरत अमीर खुसरो। और उनकी पुष्ट पे हाथ किसका था? निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का। तुर्की में यही कुछ है, लिहाजा सोसाइटी में फसाद बर्पा नहीं हुआ। हमारी सोसाइटी में निस्बत का सिलसिला कमजोर हुआ तो फसाद बर्पा हो गया। तो अर्ज ये कर रहा हूं कि हम सियासत के मैदान में भी दुरुस्त सब पे जा रहे हैं। फिर हमने रूहानियत और रूहानियत के नाम पे बड़ा कुछ देखा। नहीं, रूहानियत वाला काम नहीं हो, उसके तो झाड़ू दिया जा रहा है। और हमारे दीनी तबके की तरफ से भी दुरुस्त बात हुई। एक भाई इम्तियाज फरहान ने बात की, मैं उसकी तायद करते हुए एक बात आगे बढ़ाना चाहता हूँ। हमें खैर मकदम करना चाहिए बशीर मेमन साहब अगर एक जमात में शामिल हुए हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, तो ये अच्छी बात है कि नया खून आना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या हो रहा है? डिसकनेक्ट है बशीर मेमन साहब का कारकुन के साथ। उससे पहले जो लोग बैठे हुए थे, मसलन कौन बैठे हुए थे? अभी आपने नाम लिया उनका, निहाल हाशमी का, साबिक जुबैर साहब का, फिर वो अली अकबर गुज्जर साहब का, नासिरुद्दीन महमूद हैं, और इनके अलावा ख्वाजा तारिक हैं। ये सारे वो लोग हैं जो गुज़श्ता इब्तिदा के ज़माने में ये कनेक्टेड थे कारकुन से। लोग इनको लेके आगे चल रहे थे। बशीर मेमन वेलकम, लेकिन ये लोग पीछे ना रह जाएं। ये लोग पीछे रह जाएंगे तो आप कारकुन को लेके आगे नहीं चल सकते। साले जाफर साहब, जिस तरह ये बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब के कारकुन पीछे ना रह जाए, नए लोग आते हैं, तो ये हमने देखा नहीं है कि हर सियासी जमात में ये चीज़ें भी हम देखते रह चुके हैं कि नए आते हैं तो पिछले थोड़े से उन्हें इधर उधर कर दिया जाता है या वो अहमियत नहीं होती। तो ये भी जमहूरी जमातों के लिए, उनके अंदर जमहूरियत के लिए कितना ज़रूरी है कि असल जो वर्कर कारकुन है उसकी अहमियत कम ना हो पाए। गुजारिश ये है जी कि सियासी जमातें जो हैं वो कोई सील बंद डिब्बा तो होती नहीं है। इनके दरवाजे हमेशा और खिड़कियां हमेशा खुली रहती हैं, खुली रहनी चाहिए। ये जो असूल है ना जी, वो ये होना चाहिए कि अगर कोई शख्स, कोई सियासी कारकुन, कोई सियासी रहनुमा एक सियासी जमात के तस्वुर के साथ, उसके नज़रिए के साथ उसकी मुताबिकत है, वो उसके साथ हम आहंग है, तो उसके लिए दरवाजे खुले होने चाहिए, बाजू खुले होने चाहिए, उसको शामिल होने का मौका देना चाहिए। बशीर मेमन साहब का मुस्लिम लीग एन में आना बहुत अच्छी बात है, उसका खैर मकदम होना चाहिए। उनको एक छोटी सी उन्होंने जिम्मेदारी दी है कि एक कमेटी का उनको सरबराह बना दिया गया है जिसमें तमाम लोग हम मर्तबा बैठे हुए हैं वहां पर, और किसी की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार नहीं हुआ। और ये इसका बिल्कुल खैर मकदम होना चाहिए कि बशीर मेमन जैसा साफ सुथरा आदमी, साफ सुथरा इंतजामिया का इतना सीनियर ऑफिसर, वो जो है अपनी मुलाजमत छोड़ने के बाद अगर उसने कोई सियासत का रास्ता चुना है तो उसके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन को उन्होंने चुना है। और जब उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन को चुना है तो इससे पहले उन्होंने एक वजाहत दी है। उन्होंने कहा कि मेरे पास मुकदमात थे मुख्तलिफ सियासी जमातों के, मुझे कहा गया कि आप नवाज शरीफ साहब की और उनके खानदान के
असासों की छानबीन करें। कहता जी उन्होंने कहा कि मैंने पूरी शराबस्त के साथ इनकी छानबीन की, मैंने बड़ी अलग-रेज़ी के साथ इनके तमाम मामलात का जायज़ा लिया और मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि ये इनके खिलाफ जो बात भी की जा रही है, इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं, उनकी कोई बुनियाद नहीं है। और ये वजह बनी है कि मैंने ये फैसला किया कि मैं चूँकि सियासत करनी है, मैं अब आज़ाद हूँ, तो मैंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन का रास्ता चुना है। तो मेरा ये ठीक है बशीर मेमन साहब के बारे में ये आपका तस्वर दुरुस्त है, वो सरकारी मुलाजिम थे, उनका सियासी कारकुनों के साथ राब्ता रह भी कैसे सकता था। अब वो आए हैं, वो यकीनन उनका राब्ता होगा। और इसी तरीके से मैंने देखा होल हार्टेडली मुस्लिम लीग एन के लोगों ने उनका खैर मकदम किया है, और जो लोग मुस्लिम लीग एन से खफा है उनको उनके वहाँ पर आने की परेशानी भी है। अब अभी आप जिक्र फरमा रहे थे, आसिम नसीर साहब ने कहा कि बड़ी कशीदगी है, बिल्कुल ठीक है, बहुत कशीदगी थी। अब आप गौर फरमाइए कि जब से एक जमात के चेयरमैन को आपने मंजर से थोड़ा सा एक तरफ किया है, पूरे पाकिस्तान में सियासी जो कशीदगी थी, सियासी जो नफरतें थी, जो सियासी तनाव था, उसमें बतदरीज कमी आ गई है। आज हम सियासी लोगों के साथ और सियासी लोग आपस में बैठकर गुफ्तगू करने लगे हैं, भले उसमें इख्तिलाफ का एलिमेंट भी मौजूद होता है, लेकिन वो गुफ्तगू कर रहे हैं। लेकिन ये मंजर आज से 1 साल सवा साल पहले शायद दस्तयाब नहीं था। उस वक्त तो गालिब गलोच का इतना गलबा था कि हर रोज एक नई गाली ईजाद होती थी जो अपने वो मुखालिफ को दी जाती थी। और मैं बदकिस्मती से इस गालियों को ईजाद करने का सेहरा भी एक ऐसी जमात को है जिसकी सरकोबी का अमल इस वक्त जारी है। वो सियासी जमात नहीं थी, वो एक जत्था था, एक गुंडों का, एक बदमाश लोगों का इज्तिमा था। मैं माफी चाहता हूँ, ये बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप उनकी करतूतें देखें, आप उनकी गुफ्तगू देखें, आप उनके इज्तिमात का जायजा लें, आपको इसके सिवा और कोई दूसरा लफ्ज आपको मौजू ही दिखाई नहीं देगा कि उनके लिए आप ये इस्तेमाल करें। जब से इस तरह के इस खुमाश के लोग मंजर से हटे हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा कि अब लोग सियासी इख्तिलाफात भी जाहिर करते हैं एक दूसरे के बारे में, लेकिन शाइस्ती सर उसमें कोई गालिब गलोच नहीं है, उसमें एक तानो तशरीह इस तरीके की नहीं है कि वो नाकाबिले बर्दाश्त हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि वक्त गुजरने के साथ साथ जवाब साहब आप देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला इंतखाबात भी होंगे और उसके बाद ये जो माहौल है ये बेहतर होगा। कुछ लोगों का ख्याल है कि इंतखाबात जो हैं उसके नतीजे में बहुत हंगामा भी हो सकता है, बहुत तसादम भी हो सकता है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि वो दूध पीने वाले मजनू हैं, उनमें यह सकत नहीं है कि वो को हंगामा कर सकें। आप एक मरतबा इलेक्शन होने दें, वो बात कर आपके पाँव में आकर बैठेंगे। आसिम नसीर साहब, मैं पहले चूँकि पूरा माहौल ही आपसे सवाल ही ऐसा हो गया, ये बताइए ये जो एक्शन है, ये जो डेडलाइन है, इसके हवाले से पंजाब में लाहौर में क्या सूरत हाल है गैर मुल्कियों के हवाले से जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है? देखिए यहाँ पर बिल्कुल जैसे कि अभी फरहाद कराची के हवाले से पंजाब एक मेन इस वक्त हम ये कहेंगे कि आपकी शहर की ही पोजीशन में आ गया हुआ है, क्योंकि यहीं से तमाम जो चीज़ें हैं वो आगे जा रही हैं। केपी से भी जुड़ा हुआ है, सिंध से भी जुड़ा हुआ है और बलूचिस्तान के कुछ हिस्से से भी। तो अभी जो हमारी पंजाब की खासतौर पर जो ये तमाम उसकी सप्लाई लाइंस हैं, उन्हें काटने के लिए वज़ीर-ए-आला पंजाब ने एक टास्क फोर्स भी बनाई है, और जो वज़ीर-ए-आला पंजाब सेक्रेटरीट के अहम अफसरान से मेरी गुफ्तगू हुई इसी मामले पर, जो गैर मुल्कियों को 31 तारीख को निकालने के हवाले से। तो उसमें ये कहा गया है कि ना सिर्फ इसमें पंजाब का महकमा दाखिला बल्कि CTD और पुलिस के साथ साथ दीगर जो फोर्सेज हैं वो भी इस पर अपनी मुकम्मल तौर पर ना सिर्फ अपनी उन्होंने लिस्टें बना ली हैं, बल्कि अब वो उनकी टैगिंग कर रहे हैं कि कहाँ कहाँ पर ये लोग हैं, और उन लोगों की नकलो हमल को अब से ही मॉनिटर करना शुरू कर दिया गया है। इसी तरह कस्टम्स ने भी मुख्तलिफ जगहों पर जहाँ जहाँ पर उन्हें इत्तलात मिल रही है या जहाँ पर ऐसे कोई गोदाम या ऐसी स्मगल्ड शुदा आइटम्स जो उन्होंने जो जहाँ पर बनाई हुई थी और यहाँ से फिर आगे वो स्मगल्ड हो रही थी, जो एक खेप को डंप करते थे, उन जगहों पर भी अब छापे मारने का काम शुरू हो चुका हुआ है। तो ये आने वाले दिनों में लग रहा है जहाँ पर सियासी आपको गहमा गहमी कुछ नजर आएगी, खासतौर पर मुस्लिम लीग नून के हवाले से तो बहुत ज्यादा, क्योंकि नवाज शरीफ की वतन वापसी है और उससे
پھر سیاسی جو جوڑ توڑ ہے اس کا عمل شروع ہوگا. تو اس کے ساتھ ہی جیسے ان کی واپسی کی میرا خیال ہے خبر مکمل ہوگی, اس کے بعد ہمیں یہ جو غیر ملکی جو یہاں پر آ کے بسے ہوئے ہیں, غیر قانونی طریقے سے رہ رہے ہیں, ان کے خلاف کارروائیوں میں تیزی بھی آپ کو دیکھنے میں آئے گی. اور شاید بدقسمتی سے پنجاب میں ان کے خلاف سب سے زیادہ کارروائیاں ہوں گی, کیونکہ وہ ایک سیف ہیون سمجھا جا رہا تھا کہ یہیں سے وہ تمام چیزوں کو مانیٹر بھی کر رہے تھے, کیونکہ وہاں سے جیسے ہی بلوچستان سے نکالی تو زیادہ جو اس کی کھپت تھی وہ پنجاب میں ہو رہی تھی. اور اسی طرح اگر کے پی سے بھی آ رہا تھا تو جو ترسیل تھی اگر سندھ بھی جانی ہے تو پنجاب سے ہو کے جانی ہے, تو وہ تمام حال ہے وہ پنجاب کے اوپر اس حوالے سے, اس آپریشن کے حوالے سے بھی بہت زیادہ کام ہوگا. اور یہی ایک بنیادی وجہ بھی ہے کہ جیسے ابھی آرمی چیف نے کراچی کے اندر ایپکس کی, تو سب سے پہلے جو ایپکس تھی وہ انہوں نے پنجاب میں, اور اسی میں یہ فیصلے ہو گئے تھے, اور جس سے آہستہ آہستہ پھر اس کی جو ہے وہ پبلک کیا گیا. اور اب وہ تمام ان لوگوں کے جو ان کی سپلائی لائن ہے انہیں نہ صرف اس وقت یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا شکنجہ میں وہ آ چکے ہوئے ہیں, کب اسے کاٹنا ہے اس کا آنے والے 10-15 دن کے بعد جو ہے وہ شروع ہوگا. صحیح یہ ہو جائے گا. امتیاز خان فاران صاحب, یہی بات جو شدت, حدت, نفرت, کراچی میں بھی ہم نے ماضی میں بہت کچھ دیکھا اس حوالے سے, اور ہم نے اپنے بہت سارے دوستوں کو بھی اس میں قربان ہوتے دیکھا, لیکن اب کیا صورتحال ہے؟ وہ جو تقریریں اٹھا لو, گرا دو, بٹھا دو, جلا دو, اب اس میں کتنی کمی ہے اور آئندہ مستقبل میں کیا کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں صالح ظافر صاحب نے جو ایک بات کی کہ اس کے بعد جب کارروائی کے بعد بہت فرق ہے یہاں پر, ورنہ تو اگر آپ دیکھیں گے کہ پولیٹیکلی جو ریپلیسمنٹ کہا جاتا تھا نا ایک جماعت کے حوالے سے جو کراچی کی ظاہر ہے کہ ایک نمائندہ جماعت ہوتی تھی, ایم کیو ایم اس کا نام ہوتا تھا, جو پہلے والی 2016 سے پہلے, تو کیا جی کہ جی یہ پی ٹی آئی نے اس کو ریپلیس کیا ہے, تو ہر معاملے میں ریپلیس کیا تھا انہوں نے. ان کے رویے بالکل شدت پسندانہ تھے, بہت عجیب انداز کی گفتگو ہوا کرتی تھیں, اور اب اس میں بہت فرق آیا ہے, بہت زیادہ فرق آیا ہے. ایک تو ایکٹیویٹی ظاہر ہے کہ نہیں ہو رہی ہے, اور کافی سارے ریئلی دوسری سائڈ پہ چلے گئے, اور اب اس میں سمجھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ جب پولیٹیکل ایکٹیویٹی بڑھے گی اور خاص طور پہ الیکشن کی جو گہما گہمی آئے گی تو اس میں مزید اس کے اندر قابو پانے میں مدد ملے گی اور ملنی چاہیے. اور یہ پنجاب میں تھوڑا خاص طور پہ رکھا گیا تھا, جو میں دیکھتا ہوں سینٹرل پنجاب میں اس نفرت کو بہت زیادہ بڑھایا گیا تھا. اور جو فاروق عادل بھائی نے ایک بات کی نا نسبت, تو نسبت سماج سے جو صوفیہ کرام ایک نسبت کا پہلو ڈالتے تھے وہ معاشرے پہ اثر انداز ہوتی تھی, اور وہ پولیٹکس کے اوپر بھی نسبت کے اثر انداز ہوتی تھی, لیکن وہاں پر نسبت نہیں تھی اس پارٹی کے پاس, کسی قسم کی نسبت نہیں تھی. اگر مخدوم جاوید نے قریشی جاوید ہاشمی صاحب نے ایک بات کرنے کی کوشش کی تھی 2014-15 میں, تو آج وہ ثابت ہوئی ہے بات میں جا کے, تو ان کو ملائن کیا گیا. یعنی کہ شاہ محمود قریشی جیسے بندے نے جو خود خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں داغی کے نعرے لگائے تھے, جس سے اس بات کا اندازہ ہوتا تھا کہ اس جماعت کے اثرات کیسے ہوئے. اور دوسری جواد بھائی, پولیٹیکلی, سوشلی, فائنانشلی, ایتھیکلی آپ دیکھیں کہ اس روٹ کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. یہ تمام اس جماعت سے ایتھیکلی, فائنانشلی, پولیٹیکلی, سوشلی جن کے رابطے تھے ان کی اگر آپ تحقیقات کریں گے تو آپ کو راستے کہیں اور جاتے ہوئے ملیں. میں اختلاف کی وجہ سے راستے کہیں اور جاتے ہوئے ملیں گے. ارشد ملک صاحب آپ ساتھ ہی ہیں نا جی؟ جی ملک صاحب یہ بتائیے, میں وقت چونکہ کم ہے میں معذرت خواہ ہوں, لیکن یہ بتائیے گا یہ نفرت, حدت, شدت کے پی کے میں کیا صورتحال ہے سیاسی طور پہ؟ جس طرح دوسرے دوستوں نے بتایا صورتحال یہاں پہ, ہم نے تو تقریباً 9-9.5 سال ایک جماعت کو دیکھا جس نے یہاں پہ حکومت کی. ہم نے یہ دیکھا کہ اختلاف کو نفرت میں بدل دیا گیا, اور جہاں پہ دلائل تھی وہاں پہ گالی آ گئی. ہم اکثر میں سیاسی جماعتیں جو ہیں اپنے پریس کلب کی مثال دیتا ہوں کہ ہم بھی یہاں پہ اختلاف کرتے ہیں, پھر الیکشن ہوتا ہے, الیکشن کے بعد سارے جو ہے نا سپورٹ کرتے ہیں جو بھی ہے جس کی حکومت بن جائے. تو میرا خیال میں سیاست میں بھی سیاستدان جو ہمارے ہیں ان کو چاہیے کہ پارٹیوں کے اندر بھی ایک جمہوریت لے کے آئیں, اور ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی سمجھائیں کہ کس طرح کسی اختلاف کو جواب کس طرح دینا ہے, اس کو نفرت نہیں بڑھانی بلکہ اختلاف کا جو ہے دلائل کے ساتھ تو مقابلہ کرنا ہے. میرے خیال میں الیکشن میں اگر یہ ماحول بنے گا تو بہتر ہوگا, ورنہ اگر وہ ماحول جو تھا تو میرے خیال میں کہ 9 مئی کے بعد کافی حد تک وہ چیزیں کم ہو چکی ہیں. کیونکہ کوئی ایسی ہمارے نظر نہیں آ رہی سرگرمی جس سے اندازہ ہو کہ یا
کہ سیاسی جماعتوں کے اندر کوئی زیادہ تلخی بڑھے گی یا ان کے درمیان کوئی گالم گلوچ ہوگا، لیکن وہ صورتحال یہاں پہ نظر نہیں آ رہی. لیکن تھوڑا سا بعض سیاسی جماعتیں جہاں ہیں جیسے مسلم لیگ وغیرہ ہے، یہ پارٹیاں اتنی مضبوط نہیں ہیں صوبے کے اندر. یہاں کافی کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 9-10 سال تک تو ایک ہی پارٹی کی حکومت رہی. تو اب جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ لگی ہوئی ہیں اپنی تنظیم سازی کر رہی ہیں، لیکن چونکہ ٹائم کم ہے تو انہیں زیادہ محنت کرنی پڑے گی تاکہ اپنا پیغام جو ہے وہ پہنچایا جا سکے. بہت شکریہ ارشد عزیز ملک صاحب، تھینک یو ویری مچ. عاصم نصیر بہت مشکور و ممنون ہوں. فاران صاحب آپ کا بھی مشکور ہوں میں. ڈاکٹر فاروق عادل صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور جناب صالح ظافر تھینک یو ویری مچ. ناظرین، یہ جو بات جہاں پہ ختم کرنا چاہتا ہوں نا، وہ دیکھ لیا ہم نے سڑکوں پہ آ کے، ٹی وی چینلز پہ آ کے، مائک پکڑ کے جس قدر ہم نے بد تہذیبی دیکھی، جس قدر ہم نے گالم گلوچ دیکھا، جس قدر ہم نے وہ شدت پہ اکسانے والے خطابات سنے، بل جلائے گئے، ہنڈی کے ذریعے پیسے آئے، کتنے لوگ لگ بھی گئے ہوں گے نا اس پہ، کتنا نقصان ہوا معاشی طور پہ پاکستان کو. یہ سوچنا چاہیے کس قدر ہم نے ماؤں بہنوں کی گالیوں کا آزادانہ استعمال دیکھا، کس قدر، کہاں جانا چاہتے ہیں. ہمیں سوچنا چاہیے اس قدر شدتوں کو نہ بڑھایا جائے کہ اس کا نقصان بحیثیت مجموعی ہمارے بچوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو ہو، اور دشمن اس پہ ٹھٹھے اور دشمن اس پہ تالیاں پیٹے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہر سازش سے محفوظ رکھے اور ہمیں پاکستان کی خدمت کی توفیق دے اور آسانیاں تقسیم کرنے والا بنائے. جواد فیضی چوتھا ستون ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.